जी नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। 2-3 मौज़ूआत पर जो कि बड़े अहम मौज़ूआत हैं उन पर बात करनी है। पहली बात तो ये है कि ये बात अब एविडेंट हो गई है कि नून लीग और पीपल्स पार्टी के दरमियान अब घुमसान का रन पड़ने वाला है। अभी से शुरू हो गया एक दूसरे पे ताने तिश्ने, सियासी हमले, जुगतें और सियासी इख्तिलाफ़ात मंज़र पर आ रहे हैं। इससे ये पता चलता है कि आने वाले दिनों में ये जंगी सियासी गहमा गहमी और बढ़ेगी और एक दूसरे पर जो ताने दिए जा रहे हैं उसमें ज़्यादा से ज़्यादा रकीक हमले करने की भी तवक्को है। ये पहले आपको पता है कि ये बिलावल भुट्टो ने भी शुरू किया, फिर उसके बाद राना सनाउल्लाह ने आज जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की वो भी बड़ी एविडेंट थी इस हवाले से। और फिर अभी हमारे दोस्त हैं नदीम अफजल चंद, उन्होंने भी बड़ी खुलकर बात की, ट्वीट की और उन्होंने कहा ये इन मानों में बात की कि अपना मुंह देखें और फिर उसके बाद बात करें। ये क्या एक्सेप्टेबल होनी चाहिए? क्या जो इत्तेहादी थे जिन्होंने मिल के इमरान खान का मुकाबला किया वो अब आपस में उनका दस्तों गिरेबान होंगे? बिल्कुल हो सकता है, लेकिन हम इसका जायज़ा लेंगे। लेकिन दूसरी खबर जिस पर हम बात करेंगे, तहरीक इंसाफ बुनियादी तौर पर तहरीक इंतशार पार्टी है। किसी भी छोटे से इशू को वो बड़े से बड़ा इशू बना सकते हैं और उससे माशरे में बहरान पैदा कर सकते हैं। जैसे साइफर का मामला है, उन्होंने कहा नहीं अमेरिका इमरान खान के खिलाफ साजिश कर रहा है। अमेरिका को कोई ज़रूरत ही नहीं थी इमरान खान के खिलाफ साजिश करने की। इमरान खान अपने आप को तबाह करने के लिए खुद ही बहुत काफ़ी हैं। खैर उसके बाद जो मामलात हुए उससे हमें पता चल गया कि साइफर तो सिर्फ ड्रामा था। अब नया ड्रामा जो क्या शुरू हुआ है, अब नया ड्रामा ये हुआ है कि अमरीकी सफ़ीर ने नवाज शरीफ से मुलाकात की, अमरीकी सफ़ीर ने मुलाकात की यूसुफ रज़ा गिलानी से मुल्तान में। इन्होंने कहा नहीं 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 नहीं, ये पाकिस्तान गिरवी रख दिया, अमेरिका को बेच दिया, अमेरिका की ग़ुलामी हमने कबूल कर ली और फिर वो जो है क्या हम कोई ग़ुलाम है, वो वाले नारे दोबारा शुरू करने कर दिए हैं। हालांकि यही इमरान खान थे जब अमेरिका से होके आए थे तो कहते थे मुझे यूं लग रहा है कि जैसे मैं वर्ल्ड कप जीत के आया हूं। अब चूंकि खुद जेल में है लिहाजा वर्ल्ड कप कहीं बाहर ही धरा हुआ है। अब सिर्फ सिवाय ताने देने के इनको कोई और बात नहीं मिलती। लेकिन अहम बात यह, एक छोटी सी मुलाकात हुई, उस मुलाकात से ये कितना ज़्यादा इंतशार पैदा कर सकते हैं माशरे में कि अमरीकी हुकूमत को, अमरीकी सिफारत खाने को वजाहत पेश करनी पड़ी। उनके तो वहमो गुमान में भी नहीं होगा कि यहाँ पे जो सोशल मीडिया के ट्रोल्स बैठे हुए हैं ये क्या क्या कर सकते हैं, झूठ बोलने के लिए कितना आगे जा सकते हैं और किस हद तक गलाजत बिखेर सकते हैं, किस हद तक प्रोपेगेंडा कर सकते हैं। किसी भी मामले पे मामला अहम नहीं है, कितना ही झूठ बोलना हो, कितना ही सेंसिटिव मामला हो, मुल्क की सलामती खुद मुख्तारी का मामला हो, लेकिन ये उस पर झूठ बोल के एक बयानिया क्रिएट कर लेते हैं। जैसे अभी एक क्या नाम लेना, एक सहाफ़ी ने कहा कि अमेरिकन गवर्नमेंट की तरफ से एक ट्वीट आई, इसमें कहा कि पाकिस्तान के पॉलिटिकल एक्टर्स जो हैं वो इस तरह करें। उस जाहिल आदमी ने कहा और देखे जी, उन्हें पता है ये सियासतदान नहीं है, उन्होंने कहा ये अदाकार है, पॉलिटिकल एक्टर्स जो लिखा है। ओ खुदा का खौफ करें यार, इस कदर जहालत कोई आदमी इन लोगों के साथ कैसे बात करे, कैसे समझा सकते हैं? अच्छा, जब उसने लिख दिया कि पॉलिटिकल अदाकार और ये वो सियासी अदाकार, तो बहुत सारे लोग इसको सच समझेंगे और कहेंगे नहीं नहीं, उन्होंने कहा यार ये तो ड्रामेबाज हैं, ये तो अदाकारी कर रहे हैं। यही मसला है इस प्रोपेगेंडे का कि जब तक आप बात को दुरुस्त करते हैं, दुरुस्त करने की कोशिश करते हैं, उस वक्त तक इस कदर तेज़ी से लोगों के जहनों में सरायत कर चुकी होती है कि जिसका तसव्वुर भी मुमकिन नहीं है। लेकिन एक और खबर है, दो खबरें और हैं, आज काफ़ी ज़्यादा बातें हैं जो आपसे करनी है। एक तो ये है कि जो कुछ 10 लाख से ज़्यादा लोगों के बिजली गैस के कनेक्शन और उनकी सिम्स ब्लॉक होने वाली हैं और वो पाकिस्तानी हैं। ये अफगानियों वाला किस्सा नहीं है। 10 लाख से ज़्यादा पाकिस्तानियों के बिजली गैस के कनेक्शन कटने लगे हैं और उनकी सिमें ब्लॉक होने लगी हैं। और हो सकता है कि उनके शनाख्ती कार्ड के ऊपर भी को निशान लगा दिया जाए, लगाना ज़रूर चाहिए। किसके खिलाफ ये कार्रवाई हो रही है और वो 10 लाख लोग कौन से हैं? अब मैं आपको बताता हूँ कि मुद्दतों से हुकूमतें कोशिश कर रही हैं कि हमारे टैक्स नेट में इजाफा किया जाए।
جن لوگوں نے ٹیکس دینا ہے ان کی تعداد میں اضافہ کیا جائے، لیکن پاکستان میں کلچر ہی نہیں ہے۔ کلچر اس وجہ سے نہیں ہے کہ لوگ ٹیکس دیتے ہیں تو لوگ کہتے ہیں کہ یار یہ تو حکومت اپنے اللہ تلالوں میں خرچ کر رہی ہے، ہم کیوں ٹیکس دیں؟ تو وہ ٹیکس دینے میں لوگ گریز کرتے ہیں، ٹیکس کلچر ہی نہیں ہے ہمارے پاس۔ اب حکومت نے اعلان کیا ہے، جو کہ اچھا اعلان ہے، کہ بھائی ٹیکس جو لوگ نہیں دیں گے ان کے بجلی اور گیس کے پہلے کنیکشن کٹیں گے، اور پھر اس کے بعد موبائل سم بلاک کر دی جائے گی، اور وہ دوبارہ سم نہیں لے سکیں گے اس نام اور شناختی کارڈ کے ساتھ۔ اب یہ بڑی سخت پابندی ہے، اس کے بغیر زندہ نہیں رہا جا سکتا۔ فرض کیجئے کہ ایک صاحب ہے جنہوں نے ٹیکس نہیں جمع کرایا ہوا، ان کے گھر کی بجلی کاٹ دی، تو پھر اس کے بعد وہ کیسے سروائیو کریں گے؟ نہیں سروائیو کر سکتے۔ گیس کا کنیکشن کاٹ دیا تو اس کے بغیر وہ نہیں سروائیو کر سکتے۔ اور پھر جو ماڈرن دور کی ایک بڑی اہم ضرورت موبائل فون ہے، موبائل فون اگر جو ہے آپ کا سم بلاک ہو جائے تو پھر آپ کہیں کے نہیں رہتے۔ یہ بڑی افیکٹو پالیسی ہے، یہ پہلے ہونی چاہیے تھی، اور پتہ نہیں ہم نے کیوں نہیں کی، اور اس پہ بڑی اچھی بات ہے۔ لیکن اس میں لوگوں کو کیا لوگوں کو ٹیکس دینے میں مسئلہ نہیں ہے، لوگوں کو مسئلہ یہ ہے کہ اگر انہیں یہ پتہ چلے کہ ان کے ٹیکس کہیں استعمال ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں تو پھر تو وہ خوش رہتے ہیں۔ لیکن اگر ان کا ٹیکس کا پیسہ انہیں لگتا ہے کہ وزیر اعظم ہاؤس نے 3 لیموزین خرید لی ہیں، تو پھر لوگوں کو دکھتا ہے کہ وہ پیسہ کدھر گیا۔ وزراء کے بیرون ملک دوروں پہ وہ پیسے خرچ ہو رہے ہیں تو وہ پھر پیسہ ان کو دکھے گا۔ یہ بڑی تکلیف دہ صورتحال ہے، اور اس کے حوالے سے آگے ہمیں دیکھنا ہوگا کہ پاکستان میں ٹیکس کلچر پیدا ہوتا ہے یا نہیں پیدا ہوتا، اس پر ہم بات کریں گے۔ اچھا، ہم نے شروع میں ایک اور خبر پہ بات کر لیتے ہیں۔ شروع میں بات کی تھی کہ تحریک انصاف بنیادی طور پہ تحریک انتشار ہے، کسی بھی معاملے کو پکڑ کے اس پہ قیامت برپا کر سکتے ہیں۔ ان کا ٹارگٹ جو ہے نا، وہ بنیادی طور پر 9 مئی سے پہلے اور 9 مئی کے بعد، عمران خان جب سے فارغ ہوئے ہیں، فوج کا ادارہ ہے، اور فوج کے ادارے میں بھی ان کی مخامصت ہے آرمی چیف جنرل عاصم منیر کے ساتھ، ندیم انجم ISI کے چیف کے ساتھ، اس لیے کہ انہیں یوں لگتا ہے کہ ان کی حکومت ان سے انہوں نے الٹی ہے، اور کوئی موقع نہیں جانے دیتے جہاں پر اپنے اداروں کی، قوم کی سبکی نہ ہو، فوج کی سبکی نہ ہو، اور اس حوالے سے بالکل وہ جو ہے بے دھڑک ہو کر، بدتمیز ہو کر کوئی کیمپین شروع کر دیتے ہیں، اور اس میں سچ کتنا ہے وہ نہیں پتہ چلتا لوگوں کو، اس میں شاید جھوٹ کی بھرمار ہو، لیکن وہ سارا چلتا رہتا ہے۔ جیسے ابھی میں کل آرمی چیف نے ملاقات کی علماء اور مشائخ کے ساتھ، ان سے گفتگو کی، اور اس کے اندر جو اہم نقطہ تھا وہ یہ تھا کہ کوئی بھی شخص ریاست کے خلاف، اگر ریاست میں ہتھیار اٹھانے کا اختیار صرف ریاست کو ہے، کوئی شخص ایسے نہیں اٹھا سکتا، اور یہ بنیادی طور پر اشارہ تھا طالبان کی طرف، دہشت گردوں کی طرف، کچھ عمران خان کی پارٹیوں کی طرف، جیسی پارٹیوں کی طرف بھی جو ریاست کے خلاف، جو اینٹی اسٹیبلشمنٹ نہیں ہے، اینٹی اسٹیبلشمنٹ اور چیز ہے، جو اینٹی اسٹیٹ ہے، جو ملک کے خلاف ہے، ریاست اسٹیبلشمنٹ کے خلاف نہیں ہے۔ تو تحریک انصاف نے اب اس علماء مشائخ میٹنگ میں کی، کوئی تصویر آئی جس پہ کوئی ذرا سا مرر کا افیکٹ آ رہا تھا، کوئی تصویر آ گئی ہوگی، موبائل سے آپ 10,000 تصویریں لیتے ہیں تو اس میں کوئی افیکٹ ایسا ہو گیا۔ انہوں نے کہا کہ آرمی چیف جو ہیں وہ علماء مشائخ سے ملاقات کے درمیان جو ہے وہ حفاظتی شیشے کے پیچھے چھپے ہوئے تھے، بس یہ چلا دی، کسی کے ذہن میں آیا اور چل رہا ہے۔ حالانکہ جنرل عاصم منیر جو ہے وہ وہاں پر کوئی شیشہ نہیں تھا، اس کے بعد وہ لوگوں سے ملے، کھلے ڈلے ملے، سوال کیے، باتیں کی، ان سے کچھ جاننے کی کوشش کی، لیکن آپ یہ 1000 دفعہ لوگوں کو بتاتے رہے، لوگوں کو یقین نہیں آئے گا۔ لوگوں کو یقین وہی آئے گا جو PTI ٹرینڈ بنا دیتی ہے، سو مچ سو کہ وہ علامہ طاہر اشرفی، ان کو بیان دینا پڑا، اور انہوں نے کہا کہ میں اس میٹنگ میں موجود تھا اور میں نے دیکھا ہے کہ کوئی اس طرح کا شیشہ نہیں تھا، اور پھر اس کے بعد جو ہے لوگوں سے بھی ملے اور کوئی اس طرح کے حفاظتی انتظامات نہیں تھے۔ لیکن بنیادی طور پر جو تحریک انصاف کے ساتھ جو معاملات تھے نا، ہمیں یہ سمجھنی چاہیے کہ اس شیشے میں
दराड़ आ चुकी हुई है। अब चाहे इलेक्शन का मामला हो, चाहे अमरीकी सफ़ीर का मामला हो, कुछ भी हो, ये एक तरफ से उस शीशे पे को पत्थर मारेंगे, ये लाजमी, आज नहीं 2 साल बाद भी मारेंगे। और इसी वजह से मुझे नहीं लगता कि इमरान खान कभी जेल से बाहर आ सकेंगे, इसलिए कि उनका मकसद सिर्फ इंतशार पैदा करना है। साइफर उसकी बहुत बड़ी मिसाल है। फिलहाल इतना ही, फिर मुलाकात होगी। अल्लाह हाफिज़।